बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल इस्लामाबाद, रावलपिंडी और लाहौर से कुछ अहम तरीन खबरें हैं जिससे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान की कौमी सियासत में किस कदर तेज़ी से तब्दीलियाँ होने वाली हैं। और सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी चंद घंटों की समाअत की। चंद घंटों की समाअत के बाद ही कंपनी जो है उसकी चीखें निकल गई हैं और अब कंपनी और कंपनी के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स जो हैं वो काफ़ी शोर मचा रहे हैं। उसकी वजह क्या है वो भी मैं बताता हूँ। पहले ज़रा तफसीली फ़ैसला सुन लें, जो तहरीरी फ़ैसला जो कि जारी किया गया है और समाअत मुलतवी कर दी गई है मंडे तक। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि मंडे और ज़्यादा से ज़्यादा ट्यूसडे से आगे हम ये मुकदमा नहीं लेके जाएंगे। सूबे को खाली नहीं छोड़ा जा सकता और मंगल तक हर सूरत में हम फैसला दे देंगे। अगर मंगल ना हुआ तो ज़्यादा से ज़्यादा बुध तक ये मामला जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के इन रिमार्क्स के बाद और जो तहरीरी फैसला जारी हुआ है उसके बाद चीखें जो हैं वो काफ़ी ज़ोर ज़ोर से सुनाई दे रही हैं और लग ऐसे रहा है कि आइन और कानून के तहत जो फैसला आने वाला है उससे काफ़ी ज़्यादा क्या कहना चाहिए, पाँव के नीचे से ज़मीन जो है वो कंपनी की, मरासला हुकूमत की खिसकती हुई नज़र आ रही है। ज़रा सुन लें कि चौधरी शुजात साहब जो हैं उन्होंने अपनी आक़िबत ख़राब तो कर ली, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि उनका जो ख़त है उसकी कोई कानूनी और आइनी हैसियत नहीं है। जरदारी साहब ने भी ये ख़त लिखवा लिया और शहबाज शरीफ साहब ने भी लिखवा लिया और बड़े खुश हुए। नवाज शरीफ साहब से टेलीफोन पे बात भी हो गई, लेकिन उनको नहीं अंदाज़ा था कि आर्टिकल 63A(b) क्या कहता है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है वो क्या कह रहा है। ये ख़त उसमें कोई हैसियत नहीं रखता। यही हुआ। अब चौधरी शुजात साहब क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जी कि परवेज़ इलाही मेरे वज़ारत आला के उम्मीदवार थे और आज भी हैं। अगर वज़ारत आला के उम्मीदवार आपके थे और आपके हैं, आज भी हैं, तो फिर वो ख़त लिख के दूध में मेंगनियाँ क्यों डाली गई और इतना बड़ा क्राइसिस क्यों पैदा किया गया और किसके कहने पे किया गया और वजह क्या थी और पसे पर्दा क्या ऐसा हुआ कि ख़त लिखा गया जिसकी हैसियत भी नहीं थी और एक नया आइनी बहरान, सियासी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई। वो कहते हैं जी कि मेरा इदारों के साथ 30-40 साल से ताल्लुक़ है और इदारों पर तनकीद करने वालों की कैसे हिमायत कर सकता हूँ। अब ये ज़रा गौर तलब बात है। इदारे मुल्क की सालमियत को अपना फ़र्ज समझते हैं, चौधरी शुजात साहब कह रहे हैं। इदारे हैं तो पाकिस्तान में इस्तेहकाम है, तनकीद अलग चीज़ है, लेकिन इदारों के खिलाफ नाजेबा गुफ्तगू बर्दाश्त नहीं। चौधरी शुजात साहब ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया। अब चौधरी शुजात साहब से गुजारिश ये है कि जनाब परवेज़ इलाही साहब जो हैं वज़ीर आला उन्होंने बनना था या किसी ऐसे बंदे ने बनना था जो इदारों को गालियां देते हैं। वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के उम्मीदवार थे, यानी कि आपकी जमात के। पूरी पार्लिमानी पार्टी उनके साथ खड़ी थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसको सपोर्ट किया। आप कहते हैं कि इदारों को जो बुरा भला कहता है, तो इदारों को बुरा भला कहने वालों तो सारे के सारे जरदारी साहब आपके पास आए, उन्होंने कहा मैं इंटसेंट पे जा दूंगा। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा, ख्वाजा साद रफीक, तलाल चौधरी साहब, कितने नाम लिए जाएं, वो सब के सब इस वक्त मौजूद हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब, वो तो सारे उस तरफ मौजूद हैं जिन्होंने जलसा आम में, भरे भरे जलसों में वो क्या क्या कुछ नहीं कहा अफवाज पाकिस्तान को। तो इसलिए जनाब ये चीज़ें कुछ और हैं और ये बात मानने वाली है नहीं। अब चौधरी मौलाना फजलुर रहमान साहब को सुन लें, उनको भी ज़रा खतरा नज़र आ गया है। वो कहते हैं कि कौमी उमूर में नरम या सख्त मुदाखलत हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। अगर मुल्क की सलामती चाहते हैं तो तमाम इदारे अपनी हदूद में रहें। अब अंदाज़ा करें, इदारे अपने दायरा अख्तियार की हदूद से तजावुज़ न करें। ऐसी तजावीज़ से बहरान पैदा होते हैं और ख़ुद पैदा करदा बहरान का इलाज करने के लिए वही इदारे आ जाते हैं। अब तमाशा बंद होना चाहिए। इमरान हुकूमत को अदालतों मुक़तदरा ने मुकम्मल गैर मशरूत हमायत दी थी। PDM हुकूमत आई तो पार्लिमानी इंतजामी मुदाखलत शुरू हो गई। अरे भाई, कौन सी मुदाखलत शुरू हुई? अगर ये सारे राज खुलने लग गए तो PDM मौलाना साहब आपका, PMLN का और पीपल्स पार्टी जरदारी साहब का, कितने राज ऐसे फाश हो जाएंगे कि फिर किसी को भी मुँह छुपाने को जगह नहीं मिलेगी। और कहा गया जी, मौलाना कहते फुल कोर्ट बनाया जाए। अरे भाई,
कुछ दिन पहले तो इसी बेंच के सामने तमाम गए, हमजा शहबाज अपेयर हुए, वीडियो लिंक के जरिए अंडरटेकिंग दी, फैसला आया 22 तारीख को वोटिंग का, सबने शादियाने बजाए थे इसी बेंच के सामने। उस वक्त ये बेंच ठीक था, उस वक्त ये सुप्रीम कोर्ट ठीक थी, और आज फुल कोर्ट। वाई फुल कोर्ट? किस लिए फुल कोर्ट, ये नहीं समझ आई। और यही बेंच था, इसी बेंच का, और ये तसलसल है, वो केस अभी डिस्पोज ऑफ नहीं हुआ था, इसी बेंच ने सुना था और यही बेंच सुनेगा। और मसला एक ही है। उसके बाद हुक्मरान इत्तेहाद ने भी यही एलामिया जारी कर दिया बाकायदा तौर पे, हर मैदान में इत्तेहादी जमातें मिलकर आएंगे, आइन, जमहूरियत, इमरान खान, जमहूरी निज़ाम को भी मईशत को खतरा, इमरान खान का मकसद एहतसाब से बचना है, करप्शन छुपाना, चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आना है। ये भाईजान वो तो कह रहे हैं इलेक्शन करवाएं और आम इंतखाबात करवाएं, अवाम पे छोड़ें, जिसको चुन लिया वही इक़्तिदार उसको मिल जाएगा। तो सिंपल इसकी मकसद है कि प्रेशराइज किया जाए अदालतों को और रावलपिंडी को, फौज को, और फौज को कहा जाए कि नहीं जनाब आप आएँ, आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और स्टेटमेंट जारी करें DGISPR कि वो इस हुकूमत के, मरासला हुकूमत के साथ है, इसको नहीं डिस्टेबल होने देंगे, ये जो मर्जी गैर आइनी गैर कानूनी इक़दाम करें हम उसको सपोर्ट करेंगे, वो ये चाह रहे हैं। इसलिए अब धमकियां दी जा रही हैं। तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अब ये सारी सिचुएशन क्यों आ रही है? तहरीरी फैसला आया है, सुप्रीम कोर्ट ने जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 6 सफ़हात पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। और फैसले में क्या कहा गया है? उन्होंने कहा हमें यकीन दिलाया गया है कि वज़ीर आला हमजा और काबीना ट्रस्टी के तौर पे काम करेंगे, यानी अब उसकी हुकूमत, उसका स्टेटस एक मुंतखब हुकूमत और मुंतखब काबीना का नहीं है, एक ट्रस्टी के तौर पे काम करेंगे। फ्री कैन के दरमियान मौजूदा सूरत बिल्कुल 1 जुलाई वाली हो चुकी है। 1 जुलाई को हमजा को फ्री कैन की रजामंदी से ही ट्रस्टी वज़ीर आला पंजाब बनाया गया था, यानी कि मुंतखब वज़ीर आला नहीं था, आर्जी बंदोबस्त के लिए आपको ये सौंपा गया था और ये बनाया गया था। ये ऐसी सूरत हाल है जैसी 1 जुलाई को थी, यानी कि आप वापस जा चुके हैं और उसी स्टेटस पे वापस जा चुके हैं। लिहाजा जो आज का आपने हल्फ उठाया है वो भी वापस, शेरवानी भी वापस। ऐसी सूरत हाल में इन्हें मुंतखब वज़ीर आला की तरह नहीं कहा जा सकता। हमजा शहबाज मुंतखब वज़ीर आला नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फ्री कैन अपने जवाब 25 जुलाई की सुबह 11 बजे तक जमा करवाएं। मुस्लिम लीग काफ का खत पेश किया जाए जो डिप्टी स्पीकर को दिया गया और जिसके तहत रूलिंग दी गई, ये भी फैसले का हिस्सा बना दिया गया है। 1 जुलाई को ही हमजा शहबाज के बतौर वज़ीर आला इख्तियारात महदूद कर दिए गए थे। सूबे को बगैर वज़ीर आला और काबीना के नहीं रखा जा सकता, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म। पंजाब हुकूमत के वकला डिप्टी स्पीकर रूलिंग की वजाहत नहीं दे सके, ये भी सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आया है। अदालत ने हमजा शहबाज डिप्टी स्पीकर के वकला को रोलिंग पर वजाहत न देना नोट किया है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की मौजूदा हैसियत गहरे खतरे में है। मौजूदा हालात में हमजा शहबाज को मुंतखब वज़ीर आला नहीं कहा जा सकता। फ्री कैन के दरमियान मौजूदा सूरत हाल बिल्कुल 1 जुलाई वाली हो गई है और इख्तियारात इसलिए महदूद किए थे ताकि हमजा शहबाज इंतजामी इकदाम से अपनी सियासी जमात को फायदा न पहुंचा सकें, लेकिन उन्होंने न पहुंचाया था। एडवोकेट जनरल पंजाब और डिप्टी स्पीकर के वकला रूलिंग का दिफा करने में नाकाम रहे और वज़ीर आला हमजा शहबाज के वकील भी तसल्ली बख्श जवाब न दे सके। आपके ऑर्डर हमने देखे हैं और इसमें बहुत से ऑप्शन हैं। डिप्टी स्पीकर के वकील इरफान कादर साहब ने बताया जी, दोस्त मजारी के वकील की जानिब से अदालत में वक्त देने की इस्तदा की गई, वो कबूल कर ली गई। मैं आपके सवाल के जवाब ज़रूर दूंगा। डिप्टी स्पीकर के वकील कह रहे हैं हमने लिखा है कि पढ़कर सुना दें कि कौन सा पहरा जो है, कौन से पहरे में सुप्रीम कोर्ट ने वो कहा जो डिप्टी स्पीकर ने अपनी रूलिंग में कहा। ये केस पहले भी आपके पास आया, हमें पता है आप बहुत काबिल वकील हैं। अदालत का डिप्टी स्पीकर के वकील से मुकालमा, आप हमें बताएं कि आपने किस तरह से वोट निकाले हैं और आप डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पढ़ें। पहले आप रूलिंग पढ़ें या फिर पढ़ें, ऑर्डर बाद में पढ़ना, ये था। क्योंकि वो इरफान कादर साहब पढ़ नहीं रहे थे, रूलिंग नहीं पढ़ रहे थे, क्योंकि रूलिंग में अगर वो रूलिंग पढ़ते हैं तो सारे का सारा केस उसी वक्त उड़ जाना था। ये ज़रा होते हैं टैक्टिक्स होते हैं जी वकला के। और आप कह रहे हैं कि स्पीकर ने अदालती हुक्म को गलत समझा, ये अब जस्टिस एजाजुल हसन साहब कह रहे हैं इरफान कादर साहब से। मेरी राय भी यही है कि स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग को दुरुस्त समझा है। अगर फर्ज कर लें तो स्पीकर की रूलिंग गलत थी तो फिर अगला कदम क्या होगा?
چیف جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کہہ رہے ہیں اس پر ہم تحریری جواب بھی دیں گے۔ عرفان قادر صاحب کہتے ہیں وکیل صاحب یہ سو موٹو کیس نہیں ہے، پچھلے بہت سے جو عدالت عظمیٰ کے فیصلے آئے ہیں ان میں مختلف تشریحات سامنے آئی ہیں۔ اب وہ کوشش کر رہے تھے کہ کوئی تھوڑی سی زگ زیگ کر کے بات ادھر ادھر سے نکلنے کی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے نکلنے نہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ جو تشریح آپ نے سمجھی اس طرح کی تشریح ڈپٹی اسپیکر نے سمجھی، اور اسپیکر نے کہا کہ پارٹی پالیسی کے برعکس ووٹ ڈالنے والوں کو ووٹ شمار نہیں کیے جائیں گے۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب پوچھ رہے ہیں عدالتی فیصلے میں پارلیمانی لیڈر کا کردار واضح ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کہہ رہے ہیں پارلیمانی لیڈر کی ہدایات پر عمل نہ کرنے والے کا ووٹ شمار نہ کرنے کا فیصلہ ہے۔ اس فیصلے میں کیا ابہام ہے؟ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے یہ کہا تو دوسرے کمرے میں جو ویڈیو لنک کے ذریعے آرگومنٹ سن رہے تھے تو باقاعدہ طور پہ جی اس کمرے میں کلیپنگ ہوئی، کیونکہ بار بار جو سوالات سپریم کورٹ کر رہی تھی ڈپٹی اسپیکر کے وکیل کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا، اور آگے جا کے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف سپریم کورٹ میں کیس کی سماعتی پیر تک اب ملتوی ہو چکی ہے، اور حکم صادر کیا جا چکا ہے اور جواب طلب کر لیا گیا۔ ڈپٹی اسپیکر کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ ذاتی طور پر ریکارڈ سمیت عدالت میں پیش ہوں۔ دوست محمد ماضی صاحب ہم صوبے کو ابہام کے ساتھ نہیں چھوڑ سکتے۔ سپریم کورٹ نے حمزہ شہباز کا بطور وزیر اعلیٰ 1 جولائی کا اسٹیٹس بھی بحال کر دیا، تو یہ ہوئی جی آرڈر ہوا، باقاعدہ طور پہ تحریری حکم آ چکا ہے۔ اسمبلی سے کوئی ریکارڈ پیش ہوا؟ چیف جسٹس آف پاکستان نے پوچھا۔ میرے علم میں نہیں کہ ریکارڈ آیا ہے کہ نہیں، عرفان قادر صاحب بتا رہے ہیں جو کہ ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے تھے۔ آپ نے ریکارڈ کیا مخصوص چیز دیکھنی ہے؟ عرفان قادر صاحب پوچھ رہے ہیں عدالت سے کہ آپ نے ریکارڈ سے کیا دیکھنا ہے؟ ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اسپیکر کے ہاتھ میں ایک چٹھی تھی، وہ دکھائیں، وہ کدھر ہے؟ چیف جسٹس صاحب نے پوچھا۔ یعنی کہ چٹھی کون تھی؟ چٹھی تھی چودھری شجاعت صاحب کا خط۔ چیپٹر 63A(1)(b) پارلیمنٹری پارٹی کی اپنی ایک حیثیت ہے۔ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے ہمارے فیصلے کے خلاف رولنگ کی ہے۔ یہ بہت بڑا آبزرویشن ہے جی کہ ڈپٹی اسپیکر نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف رولنگ دے دی ہے، یعنی توہین عدالت بھی اور آئین کے خلاف بھی۔ ہمارے پاس ہمارا فیصلہ ہے جس میں یہ قانون ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے ڈپٹی اسپیکر کو تحریری جواب جمع کروانے کا بھی حکم دیا۔ بتایا جائے کہ ڈپٹی اسپیکر نے کس بنیاد پر یہ رولنگ دی۔ پنجاب حکومت بھی اپنا تفصیلی اور تحریری جواب جمع کروائے۔ بادیون نظر میں حمزہ شہباز کا وزارت اعلیٰ کا عہدہ خطرے میں ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اسپیکر صاحب کے ہاتھ میں چودھری شجاعت حسین کا خط تھا، ہم وہ خط دیکھنا چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب یہ پوچھ رہے ہیں ڈپٹی اسپیکر نے اس خط کی بنیاد پر رولنگ دی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا بادیوں نظر میں آپ رائے ہی یہی ہے کہ اسپیکر کی رولنگ درست تھی۔ چیف جسٹس کا عرفان قادر سے مکالمہ۔ آپ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا دفاع کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ الیکشن کمیشن کے فیصلے کی بنیاد پر ہم دفاع کر رہے ہیں، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا تھا منحرف اراکین کے ووٹ شمار نہیں ہوں گے۔ عرفان قادر ہم 17 مئی کے فیصلے پر نظر ثانی نہیں کریں گے۔ یہ ہے وہ اصل تکلیف جو کہ کل لوہے کے چنے نے پریس کانفرنس کی تھی، لوہے کے چنوں نے، اور انہوں نے کہا تھا کہ جناب 63A کی بھی تشریح ہونی چاہیے، نظر ثانی کی درخواست بھی تشریح ہونی چاہیے۔ ہمارے پاس 17 مئی والا آرڈر ابھی یہاں چیلنج نہیں ہوا۔ ڈپٹی اسپیکر نے سپریم کورٹ کے آرڈرز کی آڑ لے کر دو شمار نہیں کیے، وہ ووٹ شمار نہیں کیے، وہ حصہ بتائیں کہاں ہے؟ کہ سپریم کورٹ نے کب کہا تھا یہ بات؟ آپ بڑے سینئر وکیل ہیں، آپ کو پتا ہوگا کہ اسپیکر نے فیصلہ کہاں سے اخذ کیا ہے۔ میں صرف 2 گھنٹے پرانا ہوں، ابھی عدالت کو تمام تفصیلات سے آگاہ کرتا ہوں۔ عرفان قادر صاحب کہہ رہے ہیں اور یہ سارے آرگومنٹ دے دیجئے، میں عدالت کی معاونت کرتا ہوں، پہلے کچھ حقائق بتا دوں۔ ڈپٹی اسپیکر نے فیصلے کے جس پیرا نمبر 3 کا حوالہ دیا ہے وہ پڑھ دیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کہا آرٹیکل 3(1)(a) کے تحت منحرف اراکین کے ووٹ شمار نہیں ہوں گے۔ یہ عدالت کی تحقیق تھی نا؟ عرفان قادر صاحب نے پوچھا۔ یہ عدالت کا فیصلہ ہے، عدالت کی تحقیق نہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے یہ بھی کلیئر کر دیا کہ عدالتیں فیصلہ دیتی ہیں، تشریح نہیں کرتی۔ تشریح جو ہے وہ بھی فیصلہ ہوتا ہے۔ ڈپٹی اسپیکر نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ووٹ شمار نہ کرنا درست سمجھا۔ ڈپٹی اسپیکر کے پاس 2 چوائسز تھیں، یا کہتے کہ ووٹ شمار نہیں کیے گئے یا ووٹ شمار ہوگا، تو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ پارلیمنٹری پارٹی کی ہدایت کے خلاف ووٹ دے گا، وہ شمار نہیں ہوگا۔ یہاں بھی کلیئر کر دیا گیا۔ اور پیراگراف ڈپٹی اسپیکر نے پیرا 3 پر انحصار کر کے کیا سمجھا ہے؟ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے پوچھا۔ اور
اگر بالفرض ڈپٹی اسپیکر غلط سمجھے تو نتائج کیا ہوں گے؟ چیف جسٹس آف پاکستان: میں ایسا تسلیم کرنے والا بیان نہیں دے سکتا۔ عرفان قادر صاحب نے کہا کہ جی میں کیوں ایڈمٹ کروں، تو کیونکہ وہ پھنستے تھے۔ بعض نظر میں بدقسمتی اور خوش قسمتی سے میری رائے بھی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے ساتھ ہے۔ عرفان قادر صاحب اب اس کا دفاع کر رہے ہیں۔ آپ سطحی طور پر بتائیں کہ ڈپٹی اسپیکر نے فیصلہ غلط طور پر سمجھا تو پھر آگے کیا ہوگا؟ تو اس کا جواب وہ نہیں دے رہے تھے، کیونکہ وہ جواب دیتے ہاں یا نہ میں تو ہر دو صورتوں میں مصیبت انہیں پہ آنی تھی۔ بعض نظر میں ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ غلط ہے، چیف جسٹس آف پاکستان، اور دوسرے فریق کو سنے بغیر وہ کہتے تھے، انہوں نے کہا جی کہ نہیں فیصلہ دیا جا سکتا، اس لیے ہم نے ان کو نوٹس کیا ہے، ان کو سنیں گے، اور ہم جمہوریت کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ سوموار کو معاملہ حل نہ ہو سکا تو پھر یہ کیس اسلام آباد میں سنیں گے، اور منگل سے آگے یہ کیس کو نہیں لے کے جائیں گے، منگل سے زیادہ اس کیس کو نہیں چلائیں گے آگے۔ اور اگر دونوں پارٹیاں حقیقت میں ملک کی خدمت کرنا چاہتی ہیں تو مل کر بیٹھیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر پر نگرانی رکھیں گے، اور حمزہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر اہم اور بڑے فیصلے نہیں کریں گے، یہ بھی عدالت کا حکم ہے۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ کا ریکارڈ بھی پیش کیا جائے اور ڈپٹی اسپیکر بھی پیش ہوں، اور جو رولنگ دی گئی ہے اس کی بنیاد پیش کریں۔ ہم صوبے کو ابہام کے ساتھ نہیں چھوڑ سکتے۔ یہ ہیں جناب وہ ساری چیزیں، اور ساتھ ہی ہم نے شہباز کو بھی ہدایت دی کہ جی آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر مکمل طور پہ عمل کرنا ہے، آپ کے اختیارات محدود ہیں، اور آپ روزمرہ کے امور نمٹا سکتے ہیں، پیر تک بطور ٹرسٹی وزیر اعلیٰ کام جاری رکھیں۔ یہ ہے سپریم کورٹ کا حکم، پورے کا پورا، پوری کی پوری ہیئرنگ، جس کے بعد جناب یہ آ گئے ہیں دھمکیوں پہ، اور اب ججوں کو دھمکایا جا رہا ہے، اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کو۔ سارا دن ایک کمپین چلتی رہی، اور اس کمپین کو فواد چودھری کے بقول اس کمپین کو مریم بی بی جو ہیں وہ اس کو کنٹرول کر رہی ہیں۔ تو معاملہ بڑا دلچسپ ہے، باقی تفصیلات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔